औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक अमल है बुजुर्गाने दीन का बताया हुआ, इतना मजबूत है, थोड़ा सा सब्र, बस इसमें लगता कुछ नहीं है, थोड़ा सा सब्र चाहिए। सूरह कुरैश का वो अमल मैं बताऊंगा कि एक बंदा, यकीन करें कि रेडी लगाता था और सारा दिन खड़ा रहता, और हत्ता कि एक बार तो उससे एक फ्राडिया टक्कर गया। उसके पास आया, अमरूद उसने लगाए हुए थे। मेरी गौर से बात आपने सुनी है, फिर आप ये ना कहिएगा कि वजीफा यार आप सही नहीं बताते या पता नहीं किस तरह का बताते हो। बड़े गौर से मेरी बात सुनिएगा कि उस बंदे के साथ क्या मुजजा हुआ, उसने क्या अमल किया। कि एक बार वो रेडी लगा के खड़ा था अमरूद की, एक नौसरबाज उसके पास आया। उसने कहा भाई किस तरह किलो तुमने लगाए? उसने कहा भाई ये 40 रुपए किलो है। ठीक है जी, उस दौर में उस दिन जो रेट था उसके मुताबिक। उसने कहा ये जो सारे अमरूद हैं तुम्हारे पास कितने के लगे हुए हैं? उसने कहा ये अमरूद होंगे तकरीबन 40 किलो। उसने कहा कि 40 किलो, 40 के हिसाब से क्या रेट, कितने पैसे बने? वो कहने लगा जी, उसने हिसाब लगाया, तकरीबन 1600 रुपया बन गया। तो उसने कहा भाई भाई ये पकड़ो 2000 रुपया। क्या 2000 रुपया? बल्कि उसने 2000 दिया नहीं, उसने कहा कि ये 1600 रुपये मैं देता हूँ तुम्हें, इस तरह करो कि 400 रुपये मैं तुझे और देता हूँ, इन सब अमरूदों को काट दो, मेरे घर में ख़त्म है, ख़त्म शरीफ है, तो मेरे पास वक्त नहीं है, तुम काट दो, तुम पूरा 2000 रुपये ले लेना। रेडी वाले की तो ऐश हो गई। एक तो उसने रियायत भी नहीं करवाई, लोग किलो लेते हैं तो 10 रुपये कम करवाते हैं, तो उसने पूरे 40 किलो ले लिए तो रियायत भी नहीं करवाई, उल्टा 400 रुपये ज्यादा मिल रहा है। अब जनाब उसने कहा दूसरे बंदे को जो उसके साथ था, भाई तू चावल लेके आ। एक को कहा जा भाई तू चीनी लेके आ, यार मैंने सब्जी मंडी से जाके ये लेना है। उसको पता है क्या उसने कहा कि मैं तुझे 2000 रुपया देता हूँ, तो इस तरह कर अपने से 3000 रुपया दे, आके मैं तुझे 5000 देता हूँ। तू मतलब है कि मुझे 3000 दे ना, तुझे नोट 5000 का इकट्ठा दे दूंगा, मैं अब सब्जी मंडी से बाकी चीज़ें खरीद लाऊं, मेरे पास ये मतलब है कि वक्त नहीं है। बेचारे उसकी मुसीबत आई हुई थी रेडी वाले की, उसने 3000 रुपया दे दिया। अब क्या था जी, सरकार जब वो 3000 रुपया लेके गया तो उसने वापस ना आना था, वो ना आया। अब 3000 ये भी गया और 1600 रुपये के वो बंदा पूरे अमरूद काट के बैठ गया। जब 2 घंटे गुजरे ना तो उस रेडी वाले ने रोना शुरू कर दिया। ये मैं जाती सच्चा वाकया अपने ही बाजार में जो जिस जगह मेरी दुकान थी वहां का आपको बयान कर रहा हूँ। वो रोना शुरू हो गया। अब लोग इकट्ठे हो गए, सामने नाज़म का दफ्तर था, उस दौर में नाज़म हुआ करते थे, ये म्यूनसिपल कमेटियां नहीं थी। तो नाज़म भी आ गया, सब ने, गरीब बंदा था, मिल के पैसे डाले और उसको 1600 रुपये करके दिया, और फिर उन अमरूदों को और चीज़ें मिक्स करके चाट बना के पूरे मोहल्ले में बांटी। अब ये वाकया मैंने क्यों आपको सुनाया? मैंने ये वाकया सुनाया कि जब उसको 1600 रुपया दिया गया, तो नाज़म ने जो दिया 1600 रुपया, तो नाज़म का जो वालिद साहब थे वो बड़े बुजुर्ग हैं, बड़े नेक और पोची हुई हस्ती हैं। वो उसके पास खड़े हो गए, उसे दिलासा दिया कि भाई तेरा 1600 अब आ गया, अब 3000 जो वो ले गया था वो तो चला गया। वो कहने लगे कि तू रेडी लगाता है ना, तू 100 रेडियां लगवाया करेगा और तू उनका ठेकेदार बनेगा। यानी मैं तुझे एक वजीफा बताता हूँ, अगर तू गरीब है, लाचार हो गया है, बेबस है, मजबूर है, तेरी जिंदगी अजीरन हो चुकी है, तो एक वक्त आने वाला है जल्द, चंद 2-1 महीने में, यानी कि सालों साल नहीं, तू अपनी आंखों से मुजदात देखा करेगा और लोगों को दिखाया करेगा। तू जिस चीज पर हाथ रखा करेगा अल्लाह तुझे दे दिया करेगा। वो बुजुर्ग जो है, नाज़म साहब जो थे, वो उस इलाके के, उस टाउन के नाज़म थे ना, उसके वालिद साहब ये वजीफा उन्होंने बताया, मैं भी साथ खड़ा था। तो मैंने कहा मुझे भी इजाज़त है। वो कहने लगा सबको इजाज़त है। तो बार जो भाई उस वक्त उनके पास खड़े थे उनको इजाज़त है। तो वो कहने लगे कि वजीफ़ा है सूरह अल कुरैश का, अगर तू सूरह अल कुरैश, वो कहने लगे कि अगर मैं तुझे तरीका बताता हूँ, इस तरह तूने अमल कर लिया तो इंशाअल्लाह ताला तुझे वो मुजज़ात नजर आएंगे, भाई तू खुद देखा करेगा कि तेरे साथ क्या हो रहा है। तो आप यकीन करें कि जब उसने वो अमल किया, ठीक है, थोड़ा सा मैंने शुरू में बताया कि सब्र की जरूरत है। वो सब्र क्यों चाहिए मैं बताता हूँ, अमल आप बता देता हूँ, ज़्यादा बात नहीं करता, लेकिन गुजारिश है अगर आपको इस अमल की इजाज़त चाहिए, वीडियो लाइक कर दें और एक कमेंट करें, आपको अमल की इजाज़त है। और सब्सक्राइब करना चाहें तो नया मेरा चैनल है, इसकी हौसला अफजाई करें और सब्सक्राइब भी कर दें।
تو دوستوں ان بزرگوں نے اس ریڑی والے کو جو عمل بتایا وہ یہ تھا، جو اپنی ریڑی لٹوا بیٹھا تھا، سارے امرود بھی کاٹ بیٹھا 1600 کے، اور پلے سے 3000 روپے بھی چلا گیا، لیکن کچھ بھرپائی تو اہل جو بازار تھے، اہل محلہ، انہوں نے کر دی تھی، لیکن بہرحال جو دکھ تھا، اس کو جو صدمہ ہوا وہ برداشت سے باہر تھا۔ تو بزرگوں نے اسے جو عمل بتایا وہ کیا تھا کہ جب بھی نیا چاند چڑھے، یاد رکھنا، نیا چاند کوئی بھی کسی مہینے کا جب نیا چاند چڑھتا ہے تو جب پہلی جمعرات آتی ہے، یاد رکھنا، جب پہلی جمعرات آئے اسے نوچندی کی جمعرات کہتے ہیں، اس دن سے یہ عمل شروع کرنا ہے۔ یاد رکھیں کہ فاقہ کشی کرنے والا جو بندہ ہے نا، رزق اس پر بند کر دیا گیا ہو، اس کو تو تھوڑا سا دھوکہ مل گیا تھا نا، یعنی اتنا مجبور اور بے بس ہو گیا وہ بندہ کہ وہ فاقے پر مجبور ہے، تو وہ کیا کرے؟ جب نیا چاند، کوئی بھی کسی مہینے کا نیا چاند چڑھتا ہے، نوچندی کا چاند یعنی نوچندی کی جمعرات، نوچندی کی جمعرات اسے کہتے ہیں کہ جب چاند چڑھ جائے نا، مثال کے طور پر آج 1 تاریخ ہے چاند کی، جب بھی پہلی جمعرات آئے، چاہے آج ہی کیوں نہ ہو، مثال کے طور پر چاند کی 1 تاریخ ہے، جمعرات ہے، اسے نوچندی کی جمعرات کہتے ہیں، یا چاند کی 6 تاریخ ہے، پہلی جمعرات آئی ہے، اسے جو جمعرات چاند چڑھنے کے بعد پہلی بار آئے اسے نوچندی کی جمعرات کہتے ہیں۔ تو نوچندی کی جمعرات کو وہ بزرگوں نے اسے بتایا، ناظم کے صاحب کے جو والد صاحب تھے، بزرگ تھے، بڑے اتنی لمبی سفید داڑھی، جس کو عمل بتاتے تھے کام ہو جاتا تھا، کہنے لگے کہ جمعرات کے دن جو کہ نوچندی کی جمعرات ہو، تو سورہ القریش کا مطلب ورد کر، تلاوت کر، سورہ قریش ایک بار اصول برکت کے لیے سن لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ دوستو ایک بار پھر سن لیں، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ تو میرے پیارے سجنوں اور بیلیوں، ان بزرگوں نے بتایا کہ یہ سورہ قریش جو بھی میں نے تلاوت کی ہے، جو بندہ نوچندی جو بہت فاقہ کشی پر مجبور ہے، ہر کوئی بھی معاملہ ہے، کوئی اس کی حاجت ہے، کوئی تمنا ہے، چاہے وہ غریب ہے، چاہے اور کوئی معاملہ ہے، کوئی دشمنی ہے، کوئی مال چاہیے، دولت چاہیے، مکان چاہیے، نوکری چاہیے، کوئی معاملہ ہے، وہ اپنی آنکھوں سے بوجھ دیکھے گا، بلکہ جو مانگا کرے گا ملے گا۔ اس سے کیا چاہیے کہ جب بھی کوئی نیا چاند چڑھے، پہلی جب جمعرات آئے تو پہلی جمعرات سے عمل شروع کرے، سورہ القریش 110 مرتبہ پڑھے، یہ 110 لکھا ہوا آ رہا ہے، 110 ٹائم 110 مرتبہ پڑھے، اور یہ عمل 41 دن جاری رکھے۔ اس ریڑی والے نے یہ عمل کیا، اور اب وہ اسی روڈ پر، جس روڈ پہ کھڑا ہو کے وہ ریڑی لگاتا تھا، اب اس کی بہت بڑی فروٹ کی دکان ہے۔ پہلے ایک ٹائم تھا کہ 1600 روپے کے امرود وہ کٹوا کر رو رہا تھا کہ اب میں نے دیکھیں کتنا بڑا اس کے ساتھ ظلم ہوا، ایک تو وہ 3000 روپے لے گیا، دوسرا 1600 کے امرود کٹوا گیا، یعنی اسے پکا کیا ہے نا اس نے کہ بھائی 1600 کا امرود ہے، اس کو کاٹ کے دے، تجھے 2000 دے دوں گا، 400 مزدوری دے دوں گا، 3000 ادارہ دے، میں منڈی سے سامان لے کے آتا ہوں، 5000 اکٹھا تجھے دے دوں گا۔ تو دیکھیں اس طرح کے حالات میں پھنسا ہوا بندہ بھی بہترین طریقے سے زبردست ہو گیا اور اپنی دکان کا مالک ہو گیا، اور ان بزرگوں کے وہ پاؤں دھو دھو کے پیتا ہے جن بزرگوں نے یہ عمل انہیں بتایا۔ تو دوستو اگر آپ بھی مجبور، بے بس، لاچار ہیں تو نوچندی جمعرات جو کہ ہر چاند کے چڑھنے کے بعد پہلی جمعرات ہوتی ہے، آئے 110 مرتبہ سورہ قریش پڑھیں اور 41 دن اس عمل کو کنٹینیو کریں۔ خواتین جو اپنی مجبوری کے ایام میں وہ دن بعد میں بھی شمار کر کے جاری رکھ سکتی ہیں عمل، بے فکر رہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ اس وظیفے پر عمل کریں گے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔